अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल उर्दू सेंटर वॉइस। तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए उर्दू सेंटर वॉइस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। तो आइए सुनते हैं आज की वीडियो में एक पुरअसरार और नाकाबिले यकीन कहानी। आपका नाम? सामने बैठे डॉक्टर ने उसे गौर से देखते हुए पूछा। मेरा नाम महरीन है, वो कुछ झिझकते हुए बोली। वो और उसके बराबर बैठी शहला दिल ही दिल में दुआ कर रही थी कि इनको ये जॉब मिल जाए। वो डॉक्टर खिड़की का ब्लाइंड उठाकर खिड़की से बाहर देखने लगा और वो दोनों भी एक दूसरे को देखने लगी। ठीक है, आप लोग कल से आ जाएं, वो इनकी जानिब मतवज्जा होते हुए आहिस्तगी से बोला। इन दोनों का चेहरा खुशी से खिल उठा। मगर हमें नाइट शिफ्ट के लिए ज़रूरत है, रात 12 से 4 तक। वो अपनी कुर्सी से उठते हुए बोला। जी चलें, हमें कोई एतराज़ नहीं। शहला बखुशी राज़ी हुई, मगर बराबर बैठी महरीन नाइट शिफ्ट की वजह से कश्मकश का शिकार थी। जितना वो डॉक्टर खड़ूस लग रहा था, मुझे नहीं लग रहा था कि हमें नौकरी मिलेगी। रात शहला बिस्तर पर लेटते हुए महरीन से बोली। शहला, हस्पताल कुछ अजीब सा मालूम नहीं हो रहा था। अजीब पुरअसरारियत थी। महरीन उसके बराबर लेटी हुई कुछ सोचते हुए बोली। हमें क्या, एक तो किस्मत से इतनी मुश्किलों से तो जाकर ये जॉब मिली है और तुम ये बेकार का सोचने बैठ गई हो। वैसे मुझे तो कहीं से पुरअसरार नहीं लग रहा था। शहला छोटी बहन को झाड़ते हुए बोली। वैसे भी वो दोनों जितना जॉब के लिए परेशान थीं, उनको ये जॉब इस वक्त किसी नेमत से कम मालूम नहीं हो रही थी। हाँ, हो सकता है ये मेरा वहम हो, महरीन सर झटकते हुए बोली। ये जॉब तो इस वक्त हमारे लिए बेहद ज़रूरी थी, क्योंकि अगर इस माह हमारी नौकरी ना लगती तो हम वक्त पर किराया ना दे पाते, जिसकी वजह से हमारे बदमिजाज मालिक मकान ने हमें निकाल देना था। महरीन जमाई लेते हुए बोली। चलो सो जाओ, सुबह जॉब पर भी जाना है ना। शहला की आंखों में भी नींद थी। तुम भूल रही हो मैडम, कल सुबह नहीं रात को जाना है, हमारी ड्यूटी रात की है। महरीन उसकी बात पर हंसते हुए बोली। हाँ चलो भाई, फिर भी सो जाओ, अच्छा है ना, नींद पूरी हो जाएगी, ताकि हस्पताल में हम फ्रेश तो रहें। शहला आंखों पर बाजू रखते हुए बोली। उसकी बात पर महरीन भी करवट लेकर सोने की कोशिश करने लगी। शहला और महरीन दोनों बहनें थीं। शहला महरीन से उम्र में 3 साल बड़ी थी। इनके माँ बाप की मौत 2 साल पहले ही एक हादसे में हो गई थी। शहला और महरीन दोनों ने नर्सिंग का कोर्स किया हुआ था। वो दोनों एक छोटे से कस्बे में रहती थीं। माँ बाप की वफ़ात के बाद वो नौकरी के सिलसिले में दूसरे शहर आ गई थीं। ये शहर भी छोटा सा था, मगर इनके कस्बे के मुकाबले में काफ़ी तरक्की याफ्ता था। यहाँ आकर उन्होंने सबसे पहले किराए का घर लिया, फिर नौकरी की तलाश में रोज़ निकल जाती थीं और मुख्तलिफ अस्पताल में जाती, मगर सब जगह से ही इनकार हो जाता। शहर में नहीं थी किसी से इतनी जान पहचान या बातचीत भी ना थी जो वो नौकरी के सिलसिले में किसी से बात करती, कि एक शाम किसी जगह से गुजरते हुए उन दोनों को एक छोटा सा अस्पताल नज़र आया। उन्होंने सोचा यहाँ भी कोशिश करके देख लेते हैं, शायद इस बार इनकी किस्मत इनका साथ दे और इनको जॉब मिल जाए। यही हुआ, वो दोनों अस्पताल गईं और जॉब मिल गई। अगली रात वो दोनों वक्त पर पहुँच गई थीं। किस कदर खामोशी है इस अस्पताल में, लग रहा है कोई है ही नहीं। महरीन पार्किंग में इसके साथ चलती हुई बोली। और तुमने गेट पर बैठे हुए चौकीदार को देखा था, कैसे घूर घूर कर देख रहा था। महरीन मुंह बनाती हुई बोली। चुप करके चलो यार, शहला बहन को डांटते हुए बोली तो वो खामोशी से चलने लगी, मगर बहुत गौर से अस्पताल को देखती हुई आगे बढ़ रही थी। ये एक छोटा सा प्राइवेट 3 मंजिला अस्पताल था, जिसके चप्पे चप्पे से महरीन को अजीब पुरअसरारियत छलकती मालूम हो रही थी। अंदर दाखिल होकर उसे रिसेप्शन पर 2 खवातीन बैठी नजर आईं, जो फाइल पर झुकी कुछ देख रही थीं। सामने ही कॉरिडोर में आते जाते डॉक्टर्स और दीगर स्टाफ नजर आया तो शहला छोटी बहन को देखती हुई शरारत से बोली। लो, आ गया इत्मीनान। महरीन को आते जाते लोगों को देखकर सुकून आया, वरना वो अब तक अजीब सी सोचों का शिकार थी। वो दोनों वहाँ रिसेप्शन पर जाकर बात करने लगी।
कुछ देर बाद वो दोनों ड्यूटी पर थीं। महरीन और शहला को काम करते हुए 1 हफ्ता हो रहा था। महरीन पहली मंजिल की सीढ़ियां चढ़ रही थी कि उसकी नज़र सामने की जानिब पड़ी। अस्पताल के बिल्कुल सामने घर बने हुए थे, मगर वो सफ़ेद घर को देख रही थी जिसके टेरेस में एक लड़की खड़ी घूर घूर कर महरीन को देख रही थी। महरीन को उसके इस तरह से देखने पर हैरत हुई। उसकी निगाह बेख्तियार हाथ में बंधी घड़ी पर गई जो रात के 3 बजा रही थी। महरीन, तुम्हें डॉक्टर राहील बुला रहे हैं। शहला की आवाज़ पर वो डॉक्टर राहील के रूम की जानिब बढ़ गई। उनकी बात सुनकर वो कमरे से निकल रही थी कि उसे याद आया रूम नंबर 8 की मरीज़ा को उसने इंजेक्शन लगाना था। वो उस रूम की जानिब बढ़ गई। रूम में दाखिल हुई तो बेड पर लेटी मरीज़ा उसको देखकर मुस्कुराने लगी। वो मुस्कुराकर हाथ धोने की गर्ज से वॉशरूम की जानिब बढ़ी। महरीन हाथ धोकर कमरे से बाहर निकली तो उसकी निगाह बेड पर जब पड़ी तो उसका अंदर का सांस अंदर रह गया, क्योंकि वहां बेड पर एक जली हुई लाश रखी थी। वो आंखों पर हाथ रख के खौफ से चीखने लगी। क्या हुआ मिस महरीन? डॉक्टर राहील की आवाज़ पर उसने डरते डरते आंखों से हाथ उठाया। वो सर, वहां लाश। वो खौफ से बेड को देखे बगैर बोली, किधर है लाश? डॉक्टर राहील हैरत से उसकी नज़रों के ताकुब में देखते हुए बोले तो महरीन परेशान सी हो गई। वहां बेड पर तो वही खातून लेटी थी। लगता है आपकी नींद पूरी नहीं हो रही, डॉक्टर राहील तंज से कहते हुए बाहर चले गए। महरीन को समझ नहीं आया कि इसके साथ जो अभी थोड़ी देर पहले हुआ था इसकी नज़र का धोखा था या हकीकत थी। वो घबरा कर खुद भी जल्दी से कमरे से बाहर निकल गई। क्या हुआ? इतनी हवाइयाँ क्यों उड़ रही हैं? सामने से आती शहला उसका चेहरा देखती हुई बोली। नहीं, कुछ नहीं, शायद नींद पूरी नहीं हुई तो बस तबीयत अजीब सी हो रही है, वो बात बनाते हुए बोली, क्योंकि उसी वक्त सामने से डॉक्टर राहील आ रहे थे। अगले रोज़ महरीन हस्पताल की सीढ़ियाँ चढ़ रही थी कि उसको वही लड़की नज़र आई। महरीन दानिस्ता तौर पर उससे नज़रें चुरा के आगे बढ़ गई। अजीब सनकी है, हर वक्त घूर कर देखती रहती है। वो सर झटक के आगे बढ़ गई। वो 3rd फ्लोर के कॉरिडोर में थी कि उसे रूम नंबर 18 से किसी के कराहने की आवाज़ आई। ऐसा लगता था कोई बहुत तकलीफ में है। उसने दरवाज़ा खोलकर अंदर झांका तो कमरे को खाली देखकर वो घबरा सी गई। क्या देख रही हो? पीछे से किसी की आवाज़ पर वो डर कर उछल गई। वो वार्ड बॉय अमजद था। उफ, डरा दिया तुमने अमजद, वो उसे देखते हुए घूर कर बोली। मुझे इस कमरे से आवाज़ें आ रही थीं, ऐसे जैसे कोई बहुत दर्द में तड़प रहा हो, मगर जब देखा तो कोई भी नहीं था। वो उसे पूरी बात बताती हुई बोली। हाँ, अक्सर इस कमरे से ऐसी आवाज़ें आती हैं। अमजद की बात पर वो खौफज़दा सी उसे सवालिया नज़रों से देखने लगी। क्यों, क्या है इस कमरे में? ये कमरा अरसे दराज से ऐसे ही बंद पड़ा हुआ है। कोई पेशेंट भी इस रूम में नहीं रुकता, क्योंकि इस कमरे से आने वाली आवाज़ों से सभी डरते हैं, वो पुरस्कार लहजे में बोला और उसकी डरी सूरत देखकर कहका लगाकर हंस दिया। तुम पागल हो, जो आवाज़ तुमने सुनी वो यकीनी तौर पर मरीज़ की थी। आगे बढ़कर अमजद ने दरवाज़ा खोलकर उसे दिखाया तो बेड पर मरीज़ लेटा हुआ था। महरीन तो चकरा के रह गई। ये मुझे क्या होता जा रहा है? महरीन परेशान होकर सोचने लगी। अगले दिन दोपहर खाने पर उसने शहला से तस्करा किया। तुमको वहम हुआ है, ऐसा कुछ नहीं है, वो इसकी बात की तरदीद करते हुए बोली। शहला, यकीन करो, इस हस्पताल में ज़रूर कुछ है, मैंने महसूस किया है, महरीन अपनी बात पर जोर देती हुई बोली। महरीन, हमारे पास इस नौकरी के सिवा और कोई चारा नहीं। तुम प्लीज़ बेकार की बातें करके अपना भी दिमाग ख़राब कर रही हो और मेरा भी, शहला उसको टोकते हुई बोली, जिस पर महरीन चुप सी हो गई। रात वो दोनों अस्पताल में दाखिल हो रही थी कि महरीन की नज़र फिर उसी लड़की पर पड़ी जो उन दोनों को देख रही थी। महरीन को उसके देखने के अंदाज से अजीब सा खौफ महसूस हुआ। शहला भी उस लड़की को देखने लगी। यार, ये लड़की बहुत अजीब लगती है, महरीन के मुंह से बेख्तियार निकला। अच्छा चलो अंदर, देर हो रही है, वो महरीन को बोलती हुई आगे बढ़ गई। शहला भी काफ़ी बार इस लड़की को इस तरह से खड़े उसको यूं घूरते हुए देख चुकी थी।
उसे इस लड़की के इस तरह से देखने पर अजीब सा लगता था। वो सोचों को झटक कर हाथ में बंधी घड़ी देखने लगी जो रात के 4 बजा रही थी। वो काफ़ी थकन महसूस कर रही थी। कुर्सी की पुश से सर लगाकर वो आंखें बंद करके ऊँघने लगी। शहला को ऐसा महसूस हुआ कोई कमरा खोलकर अंदर आया है। शहला, तुम रूम नंबर 12 की मरीज़ा का ब्लड प्रेशर चेक कर लो, महरीन बोली। अच्छा, जा रही हूँ, वो बंद आंखों के साथ ही बोली। महरीन दरवाज़ा खोलकर बाहर चली गई। वो कुछ देर आंखें बंद किए बैठी रही, फिर सुस्ती से उठकर वो बाहर चल दी और रूम नंबर 12 की जानिब बढ़ गई। वो जैसे ही दरवाज़ा खोलकर रूम में दाखिल हुई तो उसे मरीज़ा बेड पर नज़र नहीं आई, तो वो सोचने लगी कि टॉयलेट में होंगी। वो खुद कलामी करती हुई खिड़की की जानिब बढ़ी और खिड़की से नीचे पार्किंग की तरफ देखने लगी। पार्किंग में इतना सन्नाटा अजीब वहशत में मुब्तला कर रहा था। इतनी देर हो गई, कहाँ रह गई? वो टॉयलेट के दरवाजे की जानिब देखने लगी और कुछ सोचकर उस जानिब बढ़ी। उसने दरवाजे पर हाथ मारा तो दरवाज़ा खुलता चला गया। वो हैरान नज़रों से देखने लगी जहाँ कोई भी नहीं था। अरे, ये कहाँ चली गई? वो परेशानी से बेड की जानिब बढ़ी। मैं ऐसा करती हूँ, नीचे जाकर बताती हूँ कि यहाँ मरीज़ा मौजूद नहीं। वो सोचती हुई पलटी ही थी मगर एक झटके से रुक गई। उसके पैर को किसी ने दोनों हाथों में जकड़ लिया था। वो हवास बाख्ता सी नीचे की जानिब देखने लगी तो चीख उसकी हलक ही में घुट गई। बेड के नीचे से कोई जला हुआ हाथ निकला हुआ था जो उसका पैर मजबूती से पकड़े हुए था। उसे लग रहा था कि खौफ से उसका दिल बंद हो जाएगा। कहाँ हो तुम? महरीन दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हुई। उसकी आवाज़ पर उन हाथों ने शहला का पैर छोड़ दिया। क्या हुआ? इतनी घबराई हुई क्यों हो? महरीन उसकी उड़ी उड़ी रंगत देखकर बोली। शहला हवास बाख्ता सी बेड के नीचे की तरफ देखने लगी जहां अब कोई भी नहीं था। तुमने बोला था ना मरीज़ा का ब्लड प्रेशर चेक करने को, मैं तभी इधर आ गई थी। अरे, मैंने तुम्हें कब बोला शहला? महरीन आंखों में हैरानगी लिए बोली। नीचे जब मैं कमरे में थी तो तुम आई थी कहने। शहला इसकी बात पर बोली। अरे, मैं कहाँ से आ गई? मैं तो उधर गई ही नहीं। अच्छा, फिर मेरा वहम होगा। वो नहीं चाहती थी कि महरीन खौफज़दा हो और यहाँ आने से घबराए, क्योंकि ये जॉब इनकी मजबूरी थी। चलो भाई शैला, घर नहीं चलना क्या? उसे सोचों में गुम देखकर महरीन बोली। वो चौंक कर उसके साथ आगे बढ़ गई। सीढ़ियाँ उतरते हुए उसे पहली बार इस अस्पताल से वहशत का एहसास हो रहा था। यानी महरीन जो बता रही थी वो सब ठीक था। वो घर आकर भी आज रोनुमा होने वाले वाक़ये के बारे में सोचती रही। अगली रात उसका बिल्कुल दिल नहीं था हस्पताल जाने का, मगर वहाँ जाना इनकी मजबूरी थी। पता नहीं क्या मसला है इस लड़की को। शहला मरीज को देखकर नीचे आ रही थी कि उस लड़की को देखकर खौफज़दा सी हो गई। इसे आज उस लड़की पर गुस्सा आ रहा था जो इस तरह से घूर घूर कर देखती थी। महरीन जो शहला को ही ढूंढ रही थी, उसको ढूंढती हुई वहीं आ गई। मुझे तो इस लड़की से डर लगता है यार, जो इतनी रात यूं खड़ी रहती है। महरीन कनखियों से उस लड़की को देखती हुई बोली, जो हुनूज उन दोनों को ही देख रही थी। छोड़ो यार, हमें क्या, जो भी है हमारी भी तो गलती है। रुक कर क्यों देखते हैं इसे? हमें इसको नज़रअंदाज करना चाहिए। वो महरीन की बात पर अपने अंदर के खौफ पर काबू पाती हुई बोली, चलो नीचे चलते हैं। वो दोनों नीचे आ गईं। उनको इस अस्पताल में आए हुए एक माह के करीब होने वाला था, मगर इनकी अस्पताल में मौजूद स्टाफ से इतनी बेतकल्लुफ़ी नहीं थी। सब अपने काम से काम रखते थे। अब भी सब काम में ही मसरूफ़ थे। रिसेप्शन पर बैठी लड़की को देखकर शहला ने उसकी जानिब मुस्कुराहट उछाली, जिस पर उसने संजीदा नज़रों से शहला को देखा। अरे, यहाँ पर तो सभी खड़ूस हैं। महरीन जो उसके साथ चल रही थी उसके कान में सरगोशी करती हुई बोली, जिस पर शहला अपनी हंसी जब्त करने लगी। इस अस्पताल का चौकीदार मुझे खपती लगता है, किस तरह से आते जाते घूरता है। महरीन मुंह बनाती हुई बोली, जिस पर शहला का दिल चाह कि वो बोले, इसे तो पूरा अस्पताल ही ऐसा मालूम होता है। उफ, मैं कितनी भुलक्कड़ हूँ, अपना सेलफोन ही रूम में भूल आई। महरीन कॉरिडोर में थी कि उसको याद आया। वो अपनी अक्ल पर मातम करती हुई वापस कमरे की जानिब पलटने लगी जहाँ अभी वो कुछ देर पहले मौजूद थी। वो अभी कमरे के नज़दीक ही थी कि अचानक से सामने से खाली व्हील चेयर चलती हुई उसकी जानिब आने लगी।
وہ پھٹی آنکھوں سے اس خالی ویل چیئر کو دیکھ رہی تھی جس میں اس کا سیل فون رکھا تھا۔ وہ ویل چیئر اس کے نزدیک آ کر رک گئی۔ مہرین کو ایسے محسوس ہوا جیسے اس ویل چیئر پر کوئی بیٹھا ہو۔ اس نے ڈرتے ڈرتے اپنا سیل فون اٹھایا اور وہاں سے تیزی سے پلٹی کہ سامنے سے آتی شہلا سے ٹکرا گئی۔ کیا ہوا؟ اتنی گھبرائی ہوئی کیوں ہو؟ شہلا اس کے چہرے پر پریشانی دیکھتے ہوئے بولی۔ نہیں کچھ نہیں، گھر چلو۔ وہ ماتھے پر آیا پسینہ صاف کرتے ہوئے بولی۔ میں سوچ رہی ہوں ہمیں کوئی اور بھی جاب ساتھ ساتھ ڈھونڈنی چاہیے۔ باورچی خانے میں کھڑی شہلا کھانا بناتے ہوئے مہرین سے بولی۔ میں بھی یہی سوچ رہی ہوں یار، مہرین اس کی بات پر اتفاق کرتے ہوئے بولنے لگی۔ پر میں سوچ رہی ہوں تمہیں دوسری جاب ڈھونڈنے کا خیال کیسے آ گیا؟ اصل میں مہرین، مجھے بھی اس ہسپتال سے اب خوف آنے لگا ہے، شہلا آہستگی سے بولی۔ اس کی بات پر مہرین چونک کر اسے دیکھنے لگی، جس پر شہلا آہستہ آہستہ اسے سب کچھ بتانے لگی۔ مہرین بھی اسے کل ویل چیئر والی بات بتانے لگی، جس پر شہلا سوچوں میں گھر گئی۔ آدھی رات بیت گئی تھی۔ آج شہلا کو ڈیوٹی کے دوران زیادہ ہی نیند آ رہی تھی۔ وہ بمشکل اپنی آنکھیں کھولی ہوئی تھی، مگر نیند اب اس کی برداشت سے باہر تھی۔ تھوڑی دیر آنکھیں بند کر ہی لیتی ہوں، وہ سوچتی ہوئی گراؤنڈ فلور میں کونے کی جانب بنے ایک روم میں داخل ہو گئی، جہاں کوئی مریض نہیں تھا، اور وہیں کرسی پر بیٹھ کر اونگنے لگی۔ ابھی اسے تھوڑی ہی دیر گزری تھی، اسے ایسا محسوس ہوا جیسے ہی اس کے ہاتھ پر کسی نے گرم سگریٹ لگا دیا ہو۔ اس کی تڑپ کر آنکھ کھلی، اس کی نظر اپنے ہاتھ پر گئی تو خوف اس کی آنکھوں میں سمٹ آیا۔ اس کا ہاتھ جلن کی شدت سے سرخ ہو رہا تھا۔ وہ ڈر کر کھڑی ہوئی تو اس کی گود میں رکھا سیل فون زمین پر گر گیا۔ وہ جلدی میں جھک کر اسے اٹھانے لگی کہ اس کی نظر بیڈ کے نیچے پڑی۔ خوف سے اسے اپنا دل بند ہوتا ہوا محسوس ہوا۔ وہ جھلسی ہوئی لاش تھی، وہ بھی کسی اور کی نہیں، ہسپتال کے چوکیدار کی۔ شہلا کا وجود خوف سے کانپنے لگا کہ اچانک اس کو کسی کے قدموں کی آہٹ سنائی دی۔ وہ ڈر کر واش روم کی جانب بھاگی اور تیزی سے اس نے واش روم کا دروازہ بند کر لیا۔ اس کا پورا وجود پسینے میں شرابور تھا۔ واش روم کے دروازے پر کوئی ہلکے ہلکے دستک دینے لگا۔ اس نے اپنی چیخ دبانے کے لیے سختی سے اپنے ہونٹوں پر ہاتھ رکھ لیا۔ شہلا، دروازہ کھولو، میں مہرین۔ باہر سے سنائی دینے والی سرگوشی پر اس کا رکا ہوا سانس بحال ہوا۔ اس نے دروازہ کھولا تو سامنے مہرین کھڑی تھی، جسے دیکھ کر شہلا کو اطمینان ہوا۔ چلو جلدی کرو، مہرین اس کا ہاتھ تھامتی ہوئی بولی۔ وہ جلدی سے مہرین کا ہاتھ تھام کر باہر آ گئی۔ خوف کے مارے اس نے بیڈ کی جانب دیکھا بھی نہیں تھا۔ یہ ہسپتال بہت عجیب و غریب ہے، شہلا کانپتی ہوئی آواز میں بولتی ہوئی اس کے ساتھ روم سے باہر آئی تو وہی معمول کی طرح سب اپنا کام کر رہے تھے۔ شہلا نے وقت دیکھا تو 4 بجنے ہی والے تھے، یعنی ان کے جانے کا وقت ہو چکا تھا۔ بس ہم کل آ کر ریزائن کر دیں گے، شہلا مہرین سے بولتی ہوئی پارکنگ میں آ گئی۔ وہ دونوں تیز تیز چل رہی تھیں کہ مہرین اچانک رک گئی۔ کیا ہوا؟ رک کیوں گئی؟ شہلا اس کے رکنے پر بولی۔ میں اپنا سیل فون اندر بھول آئی۔ کیا کرتی ہو مہرین تم؟ شہلا کو اس کا فون اندر بھول کر آنے پر غصہ آیا۔ میں اندر سے لے کر آتی ہوں، مہرین بولی۔ رکو، میں بھی ساتھ چلتی ہوں۔ اسے بہن کو اکیلا بھیجنا مناسب نہیں لگا، وہ بھی اس کے ساتھ چلتی۔ مہرین ایک روم میں بڑھ گئی، شہلا بھی اس کے پیچھے اس کمرے میں داخل ہو گئی۔ اب ڈھونڈو جلدی، شہلا مہرین سے بولی، جس پر وہ کمرے میں اپنا سیل فون ڈھونڈنے لگی۔ وہ سیل فون ڈھونڈ ہی رہی تھی کہ شہلا کو کچھ خیال آیا کہ مہرین کے سیل پر کال کر کے دیکھتی ہے۔ وہ کال کرنے لگی۔ دوسری ہی بیل پر کسی نے کال اٹھا لی تھی۔ کہاں ہو شہلا؟ جلدی آؤ، میں پارکنگ میں ہوں، کب سے تمہیں ڈھونڈ رہی ہوں، مہرین روتی ہوئی بولی۔ شہلا کو اپنی ریڑھ کی ہڈی میں سرد لہر سی محسوس ہوئی۔ اس کے ہاتھ سے سیل فون گر گیا، جسے اس نے تیزی سے اٹھا لیا۔ خوف سے اس کا دم نکل رہا تھا کہ وہ جس کے ساتھ تھی وہ مہرین نہیں تھی۔ شہلا لرزتے قدموں سے دروازے کی جانب بڑھی اور تیزی سے کمرے سے نکل گئی۔ ارے شہلا، کہاں جا رہی ہو؟ پیچھے سے مہرین کی آواز پر اس کو اپنے دل کی دھڑکن رکتی ہوئی محسوس ہوئی، مگر اس نے پیچھے مڑ کر نہیں دیکھا اور تیزی سے بھاگتی ہوئی پارکنگ تک آئی، جہاں مہرین نم آنکھوں کے ساتھ کھڑی ہوئی تھی۔ شہلا نے ڈرتے ڈرتے جب پیچھے پلٹ کر دیکھا
تو وہاں مہرین کی جگہ کوئی جلی ہوئی عورت کھڑی تھی۔ اس کو لگ رہا تھا آج وہ خوف سے مر جائے گی۔ شہلا، ہمیں یہاں سے نکلنا ہے۔ مہرین اس کا ہاتھ تھام کر دروازے کی جانب دوڑتی ہوئی بولی کہ شہلا کی دروازے کے پاس کرسی پر بیٹھے آدمی کو دیکھ کر چیخیں نکل گئی۔ وہ ہسپتال کا چوکیدار تھا۔ کیا ہو گیا ہے تم لوگوں کو؟ چوکیدار کی بات پر شہلا مہرین برق رفتاری سے دروازے سے نکل گئیں۔ وہ دونوں تیز تیز روڈ پر چل رہی تھیں کہ پیچھے سے آنے والی نسوانی آواز پر وہ دونوں ہی پلٹ کر دیکھنے لگیں۔ وہی لڑکی کھڑی تھی جو ان کو ٹیرس سے دیکھا کرتی تھی۔ اس کے ساتھ ایک مرد بھی کھڑا تھا۔ وہ دونوں گھبرا کر تیز قدموں سے اپنے گھر کی جانب چلتی۔ میری بات تو سن لیں۔ وہ پیچھے سے آنے والی آوازوں کو نظر انداز کرتی چلتی رہیں اور گھر آ کر انہوں نے دم لیا۔ گھر پہنچ کر ان کو یقین نہیں آ رہا تھا کہ وہ گھر آ گئی ہیں۔ باقی ماندہ رات دونوں نے جاگ کر گزاری۔ گزشتہ رات ہسپتال میں ہونے والے پراسرار واقعات نے ان کو جس خوف میں مبتلا رکھا تھا، اس کے نتیجے میں صبح تک ان دونوں کو بخار ہو چکا تھا۔ تھوڑی دیر پہلے وہ دونوں ڈاکٹر کے ہاں سے آئی تھیں اور اب آرام کر رہی تھیں۔ شہلا آنکھیں بند کرتی اور اس کی آنکھوں کے سامنے رات کا منظر آ جاتا جس پر وہ خوفزدہ ہو کر آنکھیں کھول دیتی۔ یہی حال مہرین کا بھی تھا۔ دروازے پر ہونے والی دستک پر مہرین اٹھ کر دروازہ کھولنے چلتی۔ سامنے وہی ٹیرس والی لڑکی کھڑی تھی۔ اسے دیکھ کر مہرین گھبرا گئی۔ میں اندر آ سکتی ہوں کیا؟ سامنے کھڑی لڑکی جھجکتے ہوئے پوچھنے لگی۔ گھبرائے مت، میں آپ سے کچھ ضروری بات کرنے آئی ہوں، وہ لڑکی مہرین کے تاثرات دیکھتے ہوئے بولی۔ مہرین اسے اندر لے آئی۔ مہرین کے ساتھ آتی لڑکی کو دیکھ کر شہلا لیٹے سے اٹھ کر بیٹھ گئی۔ مہرین نے اسے بیٹھنے کا اشارہ کیا تو وہ لڑکی کرسی پر بیٹھ گئی۔ میرا نام ثنا ہے، میں ہسپتال کے سامنے والے گھر میں رہتی ہوں۔ میں کل اپنے ٹیرس سے آپ کو جس طرح ہسپتال سے گھبرایا ہوا نکلتے دیکھ رہی تھی، مجھ سے رہا نہیں گیا اور میں اپنے شوہر کے ساتھ آئی بھی، مگر آپ دونوں الٹا مجھ سے خوفزدہ ہو کر بھاگ گئیں۔ میں تو اس بات پر حیران ہوں کہ ایک ایسا ہسپتال جو سالوں سے کھنڈر تھا، اس میں روز رات 2 لڑکیاں باقاعدگی سے کیوں آتی تھیں؟ میں یہی دیکھنے وہاں پر کھڑی ہو جاتی تھی۔ ثنا کی بات پر ان دونوں بہنوں کو 400 وولٹ کا کرنٹ لگا۔ کیا مطلب؟ شہلا ناسمجھی سے بولی۔ یہ ہسپتال آج سے 10 سال پہلے شارٹ سرکٹ ہونے کی وجہ سے جل چکا تھا۔ بر وقت فائر بریگیڈ نہ پہنچنے کی وجہ سے اس میں موجود تمام سٹاف، ڈاکٹرز اور مریض سب جل کر مر چکے تھے، اور پھر اس ہسپتال کو دوبارہ ٹھیک کرانے کی کوشش بھی کی، مگر پے در پے ہونے والے پراسرار واقعات نے خوف و ہراس پھیلا دیا تھا اور سبھی اس ہسپتال سے پھر ڈرنے لگے تھے۔ پہلی بار جب میں نے آپ دونوں کو داخل ہوتے دیکھا تو سچی بات بتاؤں میں ڈر گئی تھی، مگر آپ دونوں کو روز رات معمول کی مانند آتے دیکھتے ہوئے میرے خوف اور تجسس میں مزید اضافہ ہونے لگا تھا۔ مگر کل رات جس طرح سے آپ کے چہرے پر خوف اور گھبراہٹ دیکھی تو ماجرا کچھ اور معلوم ہوا۔ باہر پارکنگ میں نے آپ کی چیخوں کی آواز بھی سنی۔ آپ وہاں پڑی خالی چیئر کو دیکھ کر چیخیں مار رہی تھیں، اسی لیے میں اپنے شوہر کے ساتھ آپ کے پیچھے بھی آئی۔ آپ بھی مجھے کوئی آسیب سمجھی شاید۔ ثنا بات ختم کر کے شہلا اور مہرین کی طرف دیکھنے لگی، جن کے چہرے سے صاف لگ رہا تھا کہ ان دونوں کو اس لڑکی کی بات پر یقین نہیں آ رہا۔ آپ دونوں ابھی میرے ساتھ چل کر اس ہسپتال کو دیکھ سکتی ہیں، ثنا ان کے چہرے پر پھیلی بے یقینی دیکھتی ہوئی بولی۔ اس کی بات پر وہ دونوں ایک دوسرے کی جانب دیکھنے لگیں۔ چلو چلتے ہیں۔ شہلا خاموش بیٹھی مہرین سے بولتی ہوئی کھڑی ہو گئی تو اس کی بات پر مہرین بھی اٹھ گئی۔ ان دونوں کو یقین تھا کہ ثنا ان کو کوئی من گھڑت کہانی سنا رہی ہے۔ وہ دونوں ہسپتال تک پہنچی۔ وہاں پہنچنے پر تو ان دونوں کو زبردست دھچکا لگا تھا۔ ان دونوں کو اپنی آنکھوں پر یقین نہیں آ رہا تھا۔ وہ جس ہسپتال میں رات بھر ہوا کرتی تھیں، وہ ہسپتال واقعی کھنڈر والی حالت میں تھا۔ ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ ان کی تو عقل تسلیم نہیں کر رہی تھی۔ آپ دونوں کا کبھی دن کے وقت ادھر سے گزر نہیں ہوا؟ ثنا پوچھنے لگی۔ رات 12 سے 4 تک ہے آپ کی ڈیوٹی۔ ان کو بے اختیار ڈاکٹر کی بات یاد آ گئی۔ نہیں، ہمارا یہ راستہ نہیں پڑتا تھا۔ یہ ہسپتال ہمارے گھر سے کافی ہٹ کر تھا، تو کبھی اس راستے سے ویسے ہی دن میں گزر نہیں ہوتا تھا ہمارا۔ شہلا ہسپتال کو بے یقینی سے دیکھتی ہوئی بولی۔
پھر وہ تھوڑا سا آگے بڑھ کر ہسپتال کے مین گیٹ سے اندر جھانکنے لگی۔ اسے لگ رہا تھا وہ کوئی خواب دیکھ رہی ہے۔ اس ہسپتال کی حالت زار دیکھ کر لگ رہا تھا کہ پتہ نہیں کتنے عرصے سے یہ کھنڈر ہے۔ عجیب وحشت برس رہی تھی۔ وہ جھرجھری لے کر پیچھے ہو گئی۔ یہی حال مہرین کا بھی تھا۔ اس کھنڈر کو دیکھ کر ان دونوں کے رونگٹے کھڑے ہو رہے تھے کہ وہ اتنے دن اس جگہ رات کو آتی جاتی رہی تھی اور مرے ہوئے لوگوں کے درمیان کام کرتی رہیں۔ اس واقعے کو گزرے کافی وقت بیت گیا ہے، مگر وہ دونوں بہنیں آج بھی اس پراسرار اور آسیب زدہ ہسپتال کو نہ بھول پائیں۔